अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अंकल उमर की कहानी सुनने के लिए आप इंतज़ार कर रहे होंगे और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको इल्म है कि हम रोज़ाना एक ऐसी कहानी सुनते हैं जिससे हम कुछ सीखते हैं और फिर उस पर अमल करते हैं। और आज जो हम कहानी सुनने जा रहे हैं उसका जो उन्वान है, जो मौजू है, वो है जिन का इनाम। आप भी कहेंगे अंकल जिन का इनाम कैसे हो सकता है? तो आओ मैं आपको कहानी सुनाता हूँ और बताता हूँ कि उसमें जिन का इनाम क्या है। प्यारे बच्चों, 3 बहन भाई होते हैं। एक का नाम मूसा, एक का नाम मोहम्मद और एक का नाम मरियम। ये 2 भाई और एक बहन है। ये इनका जा रहे होते हैं जंगल में लकड़ियां इकट्ठी करने के लिए। ये एक गांव में रहते हैं। तो इनके जो अब्बू होते हैं, जो इनके वालिद होते हैं, वो लोहार होते हैं। तो ये जाते हैं रोजाना लकड़ियां इकट्ठी करके लाते हैं गांव में, तो गांव जंगल से। तो वहां फिर घर लकड़ियां जलाते हैं, फिर खाना वगैरह बनाते हैं। तो इसी तरह ये इनकी रोज की रूटीन होती है। स्कूल से आकर ये लकड़ियां इकट्ठी करने जाते हैं। एक दिन क्या होता है कि ये लकड़ियां इकट्ठी करने जब जाते हैं तो एक दरख्त के पीछे से इनको आवाज आ रही होती है, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। ये तीनों डर जाते हैं, इधर तो कोई हमें नजर भी नहीं आ रहा और किसी की आवाज भी आ रही है। प्यारे बच्चों, मुझे लगता है कि मेरे अलावा और आपके अलावा यहाँ कोई और भी है जो ये कहानी सुन रहा है। अगर आपको वो नजर आए तो मुझे जरूर बताना है, क्योंकि मैं तो आपको देख रहा हूँ और आप मुझे। अब मुझे नहीं न पता कि पीछे कौन है या इधर इधर कौन है। तो अगर कोई आए तो मुझे बताना, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ कोई और है जो हमारी कहानी सुन रहा है। वो कौन है मुझे आपने जरूर बताना है। मुझे लग रहा है जैसे कोई है, लेकिन मुझे नजर नहीं आ रहा। तो बच्चों, मूसा, मोहम्मद और मरियम, ये तीनों बहन भाई बहुत परेशान हो जाते हैं कि ये आवाज कहां से आ रही है। जब वो गौर से सुनते हैं तो वो देखते हैं कि दरख्त के पीछे से आवाज आ रही है। वो तीनों डर के भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब वो आवाज को गौर से सुनते हैं तो वो आवाज पुकार रही होती है कि मुझे मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। जो उनका बड़ा भाई होता है मूसा, वो बहुत ब्रेव होता है, बहुत बहादुर होता है। वो अपने छोटे भाई मोहम्मद और अपनी बहन मरियम को रोकता है, कहता है डरते नहीं हैं और हमें मदद करनी चाहिए। जब वो तीनों जाते हैं दरख्त के पीछे, देखते हैं तो एक बड़ा सारा जिन होता है जो चिराग के अंदर से निकला होता है। वो रो रहा होता है, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। वो बहुत परेशान हो जाते हैं। वो कहते हैं, जिन अंकल आपको क्या हुआ है और हम आपकी मदद कैसे कर सकते हैं? तो जिन उनको बताता है, बेटा मेरा जो चिराग है इसका ढक्कन टेढ़ा हो गया है। जब मैं इसके अंदर जाता हूं तो ये बंद नहीं होता, इसलिए मैं कई सालों से ऐसे ही बाहर खड़ा हूं और आप लोग मुझे देख के डरे क्यों नहीं? तो जो मूसा होता है उसने अपने भाई मोहम्मद का और मरियम का हाथ पकड़ा होता है। वो कहता है, जिन अंकल हमारे अम्मी और अब्बू ने हमें सिखाया है कि अगर कोई मदद के लिए पुकारे तो उसकी मदद जरूर करनी चाहिए। जिन ये बात सुन के, मूसा की बात सुन के बहुत खुश होता है। तो वो कहता है मूसा कि आप मेरी मदद क्या कर सकते हो? तो जो मूसा होता है वो अपने छोटे भाई मोहम्मद और मरियम से पूछता है कि हम इसकी मदद कैसे कर सकते हैं। जो मरियम होती है वो बहुत सियानी होती है, बहुत समझदार होती है। वो अपने भाई से कहती है, भाई मूसा हमारे जो अब्बू हैं वो लोहार हैं, तो हम ऐसे करते हैं, जिन अंकल का चिराग और जिन अंकल को अब्बू के पास ले जाते हैं तो अब्बू इनकी मदद जरूर कर देंगे।
تو وہ جن انکل سے موسیٰ کہتا ہے کہ جن انکل آپ ہمارے ساتھ چلیں، ہمارے ابو لوہار ہیں، وہ آپ کا چراغ کا ڈھکن ضرور ٹھیک کر دیں گے۔ وہ جن انکل خوش ہو جاتے ہیں۔ وہ جب ان کے ساتھ جاتے ہیں تو ان کے جو ابو اور امی ہوتے ہیں وہ جن کو دیکھ کے ڈر جاتے ہیں، لیکن موسیٰ، مریم اور محمد وہ کہتے ہیں ابو ڈرنے کی کوئی بات نہیں، یہ جن انکل ہمارے دوست ہیں۔ اور پھر جن جو ہے ہوتا ہے وہ بھی ان کے امی اور ابو سے کہتا ہے کہ آپ بالکل پریشان نہ ہو، میں آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ پیارے بچوں ذرا دیکھنا میرے پیچھے کوئی ہے تو نہیں، یا ادھر، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ لیکن جو جن ہوتے ہیں وہ تو اچھے ہوتے ہیں، ان سے ڈرنا بالکل نہیں چاہیے۔ اچھا، وہ پھر کیا کرتے ہیں، ان کے جو ابو ہوتے ہیں موسیٰ، محمد، مریم کے، وہ جن سے چراغ کا ڈھکن لے لیتے ہیں کیونکہ وہ لوہار ہوتے ہیں۔ وہ کچھ دیر محنت کرنے کے بعد اس کو ٹھیک کر کے جن کو دے دیتے ہیں، اور جن انکل جو ہوتے ہیں وہ بہت خوش ہوتے ہیں۔ وہ موسیٰ سے کہتے ہیں موسیٰ بیٹا بتاؤ آپ کیا انعام چاہیے، میں آپ سے بہت خوش ہوا ہوں۔ موسیٰ، محمد اور مریم تینوں آپس میں کوئی بات کرتے ہیں۔ پھر موسیٰ کہتا ہے جن انکل ہم نے آپ کی مدد کسی لالچ کی وجہ سے نہیں کی، مدد کرنا تو اچھی بات ہے۔ جن انکل یہ بات سن کر بہت خوش ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں اچھا، پھر وہ کیا کرتے ہیں، جو گاؤں میں ان کا چھوٹا سا گھر ہوتا ہے اس کو جن انکل اپنے جادو سے اس کو ایک خوبصورت گھر بنا دیتے ہیں، بہت پیارا محل بنا دیتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اور دو ان کو بڑے بڑے بیگ دے دیتے ہیں۔ ایک بیگ میں بہت سارا پیسہ ہوتا ہے اور دوسرے بیگ میں بہت سارا سونا۔ وہ کیا کرتے ہیں کہ موسیٰ کے ابو جو ہوتے ہیں وہ ایک بیگ خود رکھ لیتے ہیں اور ایک بیگ جن انکل کے سامنے ہی پورے گاؤں میں تقسیم کر دیتے ہیں، پورے گاؤں کے جو غریب لوگ ہوتے ہیں ان کو دے دیتے ہیں، اور جن انکل ان کو اللہ حافظ کہہ کر چلے جاتے ہیں۔ موسیٰ، مریم اور محمد وہ بہت خوش ہوتے ہیں، ان کے ابو بھی بہت خوش ہوتے ہیں، ان کی امی بھی۔ دیکھا بچوں، موسیٰ، محمد اور مریم نے کس طرح مدد کی جن کی، تو اس کے بدلے جن نے ان کو انعام دیا۔ یہ تھا جن کا انعام۔ اب پیارے بچوں، اس کہانی سے ہم نے کیا سیکھا؟ اس کہانی سے ہم نے یہ سیکھا ہے کہ ہمیں دوسروں کی مدد کرنی چاہیے۔ اگر ہم مدد کریں گے تو اس کا انعام ہمیں کوئی دے یا نہ دے، اللہ تعالیٰ اس کا انعام ہمیں ضرور دے گا۔ وہ کیسے دے گا؟ ہمیں اللہ تعالیٰ کامیاب کریں گے، ہم جو اسٹڈی کرتے ہیں، جو پڑھتے ہیں، اس میں ہمارا دل لگے گا، ہمارے مارکس اچھے آئیں گے، ہمارے امی ابو کے پاس بہت سارے پیسے آ جائیں گے، وہ ہمیں ان پیسوں سے گفٹ لے کر دیں گے۔ ٹھیک ہے؟ تو پیارے بچوں، ابھی بھی دیکھو مجھے لگتا ہے پیچھے کوئی ہے اور آپ مجھے بتا نہیں رہے۔ آپ نے کمنٹ میں مجھے ضرور بتانا ہے کہ میرے پیچھے مجھے کون دیکھ رہا تھا۔ ٹھیک ہے؟ اور آپ میرے سے پرومس کرو کہ آپ آئندہ ہر کسی کی مدد کیا کریں گے اور مدد کرنے کا دوسروں کو بھی کہا کریں گے۔ امید کرتا ہوں پیارے بچوں آپ کو انکل عمر شہزاد کی کہانی آج کی، جس کا عنوان جن کا انعام تھا، آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور مجھے آپ نے کمنٹس باکس میں ضرور بتانا ہے اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کرنا۔ ٹھیک ہے؟ اپنے انکل عمر شہزاد کو اجازت دیں اور نیکسٹ ویڈیو کا ضرور انتظار کرنا۔ اوکے، اللہ حافظ۔